अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे साथ वो बच्चा मौजूद है अबू बकर, जिसने इफ्ताबाद जलसे में रो रहा था और खान साहब से मिलने का कोशिश कर रहा था, लेकिन उससे मिलने नहीं दिया। आखिरकार खान साहब ने उसको अपने पास बुला लिया। आइए नाज़रीन, अबू बकर से पूछते हैं कि उस दिन आपको कितनी खुशी थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है अबू बकर? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आपने इफ्ताबाद में बड़ा कोशिश किया खान साहब से मिलने की और आपको मिलने नहीं दिया, और खान साहब ने जब आपको अपने पास बुलाया तो आपकी कितनी खुशी थी। बस वो खुशी तो मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता, और उस पर तो मैं खान साहब का और सबसे ज़्यादा अल्लाह का जितना शुक्रिया अदा करूँ कम है। अच्छा, वो साइन किधर गया जो आपको खान साहब ने साइन करके दिया, उसका कितना ऑफर किया लोगों ने आपको? वो सिग्नेचर शॉट तो मैंने फ्रेम बनाकर अपने घर में रखा है, वहाँ पर डिस्प्ले में। और उसकी ऑफर्स तो ऐसे हो गई जिसका जितने उसमें था, मतलब 19 लाख से स्टार्ट हुआ था। और फिर करोड़, 2 करोड़, 5 करोड़, आखिर में 19 करोड़ पर आकर रुक गया था वो। अभी भी करते हैं लोग 3 करोड़, 4 करोड़, लेकिन सबसे ज़्यादा जो लगी वो 19 करोड़ की थी। 19 करोड़ ऑफर लगा होगा। अगर अभी आपको कहीं कहें कि मुझे दो तो आप क्या कहेंगे? मेरा साफ-साफ इनकार होगा, क्योंकि ये वो एक किस्म की मेरे मोहब्बत का सिला मुझे मिला है खान साहब से। और दूसरा उसके साथ अभी हमारी पठानों की इज़्ज़त है। उस कमीज़, वो एक कमीज़ नहीं रही, वो खान साहब की निशानी। और हमारे एक ऐसे लीडर का सिग्नेचर उस पर हुआ है कि जो तारीख़ में उसका नाम लिखा जाएगा, इस वजह से। अच्छा, आप बहुत रो रहे थे, रो क्यों रो रहे थे मुझे बताओ ना। रो रहा तो इस वजह से था कि पहले जलसे में तो इस वजह से रो रहा था क्योंकि मुझे वहाँ पर मिलने नहीं दिया। क्योंकि मैं बहुत दूर से अपने गाँव से उस वक़्त जलसे के लिए आया था। ईद की छुट्टियों पर गया था, तो उसके बाद जलसे में आया था, तो मिलने जब नहीं दिया तो रोना आ गया। और फिर जब खान साहब के पास आकर रो रहा था तो वो तो खुशी के आंसू थे तो। अच्छा, खुशी की, ठीक है। अभी इस पे आएंगे कि ये सवाबी में हकीकी आज़ादी टाइगर ने 8 माह से धरना लगाया, इसमें आप क्या कहेंगे? इनके हौसले को मैं ख़िराज तहसीन पेश करता हूँ, इनको सैल्यूट करता हूँ मैं। इनका जो जज़्बा है माशाअल्लाह, अल्लाह ताला इनमें और हौसला दे। अल्लाह हमें भी इतनी हिम्मत दे कि हम इनके साथ शमूलियत करें। और इनका मैं बहुत दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये लोग खान के लिए 8 माह से इन सर्दियों की रातों में निकले हैं। और मेरे पास इनके जज़्बे के लिए कोई अल्फ़ाज़ नहीं है। तो इंशाअल्लाह मुझे इन पठानों से, अपनी कौम से उम्मीद है कि वो खान साहब को कभी अकेला नहीं छोड़ेंगी। अच्छा, अभी जो है ना 8 माह से इन लोगों ने धरना लगाया और अभी आखिरी फाइनल राउंड चल रहे। इनका ये मैसेज है कि पूरे पाकिस्तान में इस मैसेज को फैलाया जाए कि आप लोग हमारे पास 10 दिन के लिए यहाँ पे आ जाए और हमने खान साहब की रिहाई के लिए रास्ता ढूंढे। तो उसमें आपका क्या नजर है, आप शामिल शामिल होंगे इसमें? इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। और बाकी भी पीटीआई जितने भी यूथ हैं हमारी, जितने भी हमारे वर्कर्स हैं पीटीआई के, उन सबको भी मैं कहता हूँ कि कोशिश करें कि अपने खान के लिए निकलें, क्योंकि खान जो है वो उसका कोई मकसद नहीं है, मतलब उसका कोई फ़ायदा नहीं है कि वो इस वक़्त अभी जेल में है। वो किसके लिए जेल में? तो आपके लिए और मेरे लिए, अपने पाकिस्तान की आवाम के लिए जेल में। तो हमारा भी हक बनता है कि उनके लिए हम ये कुर्बानी दें। जी बिल्कुल। कौम को क्या कहना चाहेंगे आप कि आप खान के लिए क्या करें? कौम को तो बस यही कहना चाहता हूँ कि आज जिस हालात में है खान साहब, वो हमारी ही वजह से है। तो हमारा हक बनता है, मैं अपनी पठान कौम, अपनी मरवत कौम जिससे मैं बिलॉन्ग करता हूँ, उन सबको ये मैसेज देना चाहता हूँ कि खान साहब ने जितनी कुर्बानियाँ दी, जितना उससे हो सकता है और जितना वो उसके बस में वो कर रहे हैं, हमारे लिए कर रहे हैं। उसने बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं, जिसका हम बता नहीं सकते हैं कि उसने अपने बच्चों को छोड़ दिया, अपनी एक बहुत शाहाना ज़िंदगी, और आज जिस सूरत-ए-हाल में है वो, कि मतलब उसको बयान नहीं कर सकते, उसके हौसले को भी सलाम करते हैं हम खान साहब के। तो मेरी कौम को ये भी वो है, पैगाम है कि जिस तरह खान साहब हमारे लिए ये कुर्बानियाँ दे रहे हैं, तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है, हमारा भी हक बनता है कि हम भी उनके लिए जितना हमारे से हो सकता है उनके लिए करें। एक बात और है, खान साहब जेल से अंदर एक पैगाम भेजते हैं कि आप इन लोगों के ऊपर एफआईआर काट दें, लेकिन खान साहब की बात को नहीं माना जाता है और हकीकी आज़ादी टाइगर जाते हैं और वहाँ पे एफआईआर कटवाते हैं। इसमें आपका क्या मैसेज है? बस सब लोगों को खान के टाइगर्स का पता है कि वो तो बस जो खान बोलते हैं वो वैसे ही करेंगे। इंशाल्लाह। ये हमारे साथ अबू बकर मौजूद था यहाँ पे। ये वो बच्चा है जो इफ्ताबाद के जलसे में रो रहा था और खान साहब ने इसको अपने पास बुलाया और खान साहब ने इसके कमीज पे साइन किया। तो हमारे साथ यहाँ पे हकीकी आज़ादी टाइगर के वर्कर भी मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं नाजरीन। अमीन वजीर से जो बने गाला जमान पार्क हर जगह मौजूद है,
آپ کیا کہیں گے؟ آخری فائنل کال ہے 10 دن کے لیے، آپ نے خان کے رہائی کے لیے ایسا کون سا راستہ ڈھونڈ لیا؟ تو پاکستانی کو میسج دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم بار بار روزانہ کی بنیاد پر سوشل میڈیا پہ ویڈیو پیغامات بھی جاری کر رہے ہیں، اور ہم اپنے لیڈرشپ سے بھی رابطے میں ہیں، اس سے بھی ہم رابطہ کر رہے ہیں، اور پورے پاکستان کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سوابی میں جو ہم 8 مہینوں سے بیٹھے ہیں یہاں پہ، ہم نے خان صاحب کی رہائی پہ دن رات کام کیا ہے۔ خان صاحب کی رہائی کا ہم نے راستہ ڈھونڈا ہے، ہمیں وہ جگہ معلوم ہو گئے ہے کہ خان صاحب کی رہائی کیسا ہم ممکن بنا سکتے ہیں، اور کس طرح آسانی کے ساتھ ہم خان صاحب کو رہا کروا سکتے ہیں۔ تو ہم پورے پاکستانیوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ یہ 10 دن آپ لوگ نکالیں اور یہاں پہ ہمارے ساتھ اس گراؤنڈ میں شامل ہو جائے۔ انشاءاللہ حقیقی آزادی ٹائیگرز آپ کو دکھائیں گے خان صاحب کی رہائی۔ انشاءاللہ خان صاحب کی رہائی کوئی بھی مشکل نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ نکلے، یہ 10 دن اپنے اوپر فرض سمجھے، تو انشاءاللہ خان صاحب کو ہم رہا کروا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ راستہ آپ ابھی بتا سکتے ہیں ناظرین کو یا نہیں بتائیں گے؟ اور آپ آئیسف اور یوتھ لیبر ونگ ان کو کیا کہیں گے؟ آئیسف پہ خان صاحب بہت امید رکھتے ہیں ان سے، ان کے لیے آپ کیا میسج دیں گے آئیسف کو؟ جی بالکل، سب سے پہلے آپ نے اس راستے کی بات کی ہے۔ یہ جو ہے ہم سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں نہیں کر سکتے۔ انشاءاللہ یہاں پہ گراؤنڈ پہ اگر ہمارے پاس لوگ آتے ہیں اور ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں، تو ان کو ان سب چیزوں کا پتہ یہاں پہ ہی لگ جائے گا۔ اور دوسری بات، آئی ایس ایف اور یوتھ کی آپ نے بات کی ہے۔ آئی ایس ایف اور یوتھ پہ ہمیشہ خان صاحب نے ان کو پیار دیا ہے۔ آئی ایس ایف کی زیادہ تر جو ہمارے ابھی جو الیکشن ہوا ہے، زیادہ تر ہمارے آئی ایس ایف اور یوتھ سے لوگ آئے ہیں، ان کو ٹکٹ دیا ہے۔ تو آئی ایس ایف اور یوتھ ونگ خان صاحب کی یہ ویژن ہے کہ ہم جو نئی جنریشن ہے اس کو آگے لے کر آئے۔ آئی ایس ایف اور یوتھ ونگ کو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ نکلے، یہ خاموش بیٹھنے کی وقت نہیں ہے، یہ کسی کی چمچگیری کرنے کی وقت نہیں ہے۔ اپنے آپ کو مضبوط کریں، اور انشاءاللہ خان صاحب کو آپ یہ جو ابھی لوگ عہدے پر بیٹھے ہیں، اس کے اوپر انشاءاللہ آپ لوگ اس عہدے پر بیٹھیں گے۔ یہ چمچگیریاں، یہ جو آپ لوگ کر رہے ہو، یہ چیزیں چھوڑیں اور خان صاحب کو سمجھیں، خان صاحب کی جو ویژن ہے اس کو سمجھیں اور باہر آئیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ یہاں ہمارے پاس موجود ہے چودھری جہانگیر حقیقی آزادی ٹائیگر کا۔ آئے ناظرین ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا میسج ہے عوام کے لیے فائنل کال کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ رحمان جیسے امین نے بڑے تفصیل سے بات کر دی ہے کہ ہمارا میسیج ہے کہ قوم کو اس وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے اپنے گھروں میں بالکل نہیں بیٹھنا چاہیے، اور خان صاحب کی رہائی کے لیے حقیقی آزادی ٹائیگر سمیت اگر کوئی بھی ٹیم اور آفیشیل جو کام کر رہی ہے گراؤنڈ پہ، ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ ان کا ساتھ اس طرح دینا چاہیے، گھر میں بیٹھ کے واٹس ایپ پہ یہ چیزیں اب چھوڑیں، گراؤنڈ پہ نکلیں، اور جو لوگ جیسے امین نے بتایا کہ ہمارے پاس ایک جامع لامی عمل ہے، ایسا مفصل ہمارے پاس تفصیلاً ایک منصوبہ ہے کہ ہم خان صاحب کی رہائی کو 10 دن کے اندر بنا شور شرابے کے بہت بڑے ہجوم کے بغیر بھی ہم ایک نارمل طریقے سے بھی خان صاحب کی رہائی کے لیے ایسی آواز بلند کر سکتے ہیں جو کہ اقتدار کے ایوانوں میں ہلچل مچائے گی اور ان کو پریشان کرے گی کہ یہ انہوں نے ہماری کون سی نبض پہ پاؤں رکھ دیا، اس سے تو ہماری جان نہیں چھوٹ رہی۔ جس طرح ہمارے ورکرز اسلام آباد میں شہید ہوئے ہیں، ہم لوگ اس چیز پہ گہرے صدمے میں ہیں، اور اب ہم ایسا لاہے عمل بنا رہے ہیں جس سے ہمارے ورکرز کے ساتھ آئندہ ایسا کچھ بھی نہ ہو، اور ہم مفصل طریقے سے ایک طریقے کی تحریک کو گراؤنڈ پہ رن کر رہے ہیں۔ 8-9 مہینے ہو گئے ہماری محنت کو، ابھی تک اس طرح سے لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے، کیوں ہمارے ساتھ اس طرح کا کوآپریٹ نہیں کیا جا رہا کہ ہم جس کام کے پیچھے لگے ہیں وہ خان صاحب کی رہائی ہے۔ خان صاحب کی رہائی اگر ہو جاتی تو نہ آج ہمارے جو ورکر شہید ہوئے ہیں، جو 4-5 ہزار ہمارے ورکرز لاپتہ ہیں، جن کا ڈیٹا ابھی تک ہماری حکومت نہیں تلاش کر سکی، سب سے بڑی ہماری یہ ناکامی ہے، ہم سب کی، ہمارے سینئرز کی نہیں، ہم سب کی۔ ہم اپنی اپنی یوسیز میں پوچھ سکتے ہیں، اپنی اپنی ہم لوگ تحصیل میں پوچھ سکتے ہیں، اپنے اپنے ڈسٹرکٹ سے ڈیٹا اکٹھا کر کے سب بھیج سکتے ہیں۔ اگر ڈیٹا وہ لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے تو پھر سوشل میڈیا پہ تو ڈال سکتے ہیں نا کہ یہ بندہ ہماری تحصیل سے لاپتہ ہے، یہ بندہ ہماری یوسی سے لاپتہ ہے، یہ بندہ میری وارڈ سے لاپتہ ہے، اس کا ڈیٹا آگے میرا ایم این اے، ایم پی ایز اور میرا ڈویژن انچارج آگے نہیں بھیج رہا۔ تو یہ ہماری بہت بڑی ناکامی ہے۔ ان ناکامیوں کو ہم خود تسلیم کرتے ہیں اور ہم اس چیز کا ذمہ دار خود کو ٹھہرا کے اس گراؤنڈ پہ خود کو لے کے آئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں کہ جب تک یہ ساری کمی ہم پوری نہیں کرتے، اور وہ کمی پوری کرنے کا صرف اور صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ قائد عمران احمد خان نیازی کی رہائی کو فی الفور گراؤنڈ پہ آ کے اپنی آواز سے، منظم ہجوم سے، ایک عوام کی طاقت سے پھر بڑی آواز بن کے لوگوں کے سامنے لے کر آیا جائے۔
अबू बकर, मैं आपसे एक सवाल यहाँ पे पूछूंगा कि आपको इतनी बड़ी ऑफर आए 19 करोड़ की, आपके दिल में कभी लालच नहीं है कि मैं इसको बेच दूं? लेकिन पैसे की लालच तो हमें कभी रखनी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम दुनिया के पीछे भागने लगेंगे तो हमारी आखिरत हमारी ख़राब हो सकती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पैसे की लालच अगर मुझे होती तो मैं ये कमीज़ कब की बेच देता। लेकिन मैं इसको अपनी मोहब्बत के सिला समझकर, और अपने ख़ान ने जो मुझे मेरी मोहब्बत का सिला देकर अपने एक सिग्नेचर से मेरी उस आम सी कमीज़ को ऐसा करोड़ों की कीमत दी है, तो मेरा ये ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं उसको बेच दूँ। जबरदस्त। अबू बकर का ये पॉइंट आ गया कि मैं अपना ज़मीर को बेच नहीं सकता हूँ। ये उन लोगों के लिए पैगाम है जिसने खान को धोखा दिया, और जैसा मुबारक ज़ेब का मिसाल मैं यहाँ पे उठाऊंगा।